हम तीनों कॉलेज में साथ पढ़ा करते थे। ज़ुनैरा बेइंतहा खूबसूरत और मिलनसार थी। हमारे ग्रुप में अरफा का इजाफा हुआ। दोनों की खूब बनती ही तबीयत में शोखी और हल्ला गुल्ला कूट कूट कर भरा था। वक्त गुजरने के साथ दोनों में कुछ तब्दीलियां सी आने लगीं। वो दोनों अलग थलग सी रहने लगीं। अरफा की तब्दीली ने मुझे हैरान परेशान कर दिया। उसने अपना हुलिया बदल डाला। बाल कटवा कर लड़कों की तरह करवा लिए। गले में चेन, दोनों कलाइयों में ब्लैक बैंड जो लड़के फैशन के तौर पर पहनते हैं। दुपट्टे को खैर बात कह दिया और ब्लैक जूतों की जगह ब्लैक जोगर्स ने जगह ले ली। टीचर्स प्रिंसिपल की तरफ से अक्सर उसे विदाउट यूनिफॉर्म होने का नोटिस दिया जाता, मगर उसने ढीठपन भी लड़कों जैसा ले लिया था। टीचर्स उसे इस हुलिये पर सरजनिश करती, मगर कॉलेज की लड़कियों में उसका बॉयफ्रेंड रूप बहुत मकबूल हो रहा था। कॉलेज में लड़कों के दाखिले पर पाबंदी थी, इसलिए लड़कियां उसे लड़के के रूप में देखकर खुश हो जाती। उसने अपने बोलने का अंदाज, चाल ढाल, सब कुछ लड़कों जैसा कर लिया। बात करते हुए साइड पर आवारा लड़कों की तरह थूकती। मुझे उसका हर अंदाज हैरान कर रहा था। अरफा की इस तब्दीली के पीछे क्या वजह थी? ये सवांग उसने किस लिए भरा था? ये सब मेरी समझ से बाहर था। लड़कियों की कसीर तादाद उसके इर्द गिर्द यूं जमा रहती, बल्कि उससे यूं ऑटोग्राफ ले रही होती जैसे वो बॉलीवुड का कोई मशहूर हीरो हो और अपनी जियारत करवाते। गर्ल्स कॉलेज आया हो, खुद तो वह हर दम लड़कियों के हजूम में घिरी रहती, मगर जुनैरा को किसी के साथ बर्दाश्त न करती। लड़कियां अक्सर जुनैरा को छेड़ती, कहाँ है तुम्हारा बॉयफ्रेंड? जुनैरा यूं शर्मा के सुर्ख हो जाती कि जैसे अरफा वाकई कोई लड़का हो। रफ्ता रफ्ता अरफा का नाम कॉलेज में माही मुंडा पड़ गया। कॉलेज फ्रेंड्स एक दूसरे की दोस्ती में शिद्दत पसंद होती है, मगर अरफा और जुनैरा की दोस्ती मुझे कहीं से भी नॉर्मल नहीं लगती थी। हर वक्त दोनों के दरमियान रूठना, मनाना, रोना धोना देता रहता। उनकी दोस्ती को देखकर मुझे शदीद ज़हनी कोफ्त होने लगती। काफ़ी दिनों से उनके दरमियान अजीब सी टेंशन थी, मगर वजह मालूम नहीं हो रही थी। सुबह में कॉलेज पहुंची तो अरफा की खुदकुशी की कोशिश की खबर मेरे कानों में पड़ी। सारे कॉलेज में बातें हो रही थी कि अरफा ने अपनी नब्ज काट ली है। छुट्टी के बाद सब लड़कियां उसे देखने हॉस्पिटल गईं। अरफा की जान बच गई थी, मगर जुनैरा का रो रो कर बुरा हाल था। मैंने उसे तसल्ली दी और इस सारे मामले की वजह पूछी तो उसने जो बात बताई वो सुनकर मेरे ऊपर बम सा गिर गया। मेरी मंगनी हो रही थी, मैंने ये खुशखबरी अरफा को बताई। उसने मुझसे बहुत लड़ाई की कि मैं ये मंगनी ना करूं। इनकार पर उसने जान देने की धमकी दी, मगर जब मेरी मंगनी हो गई तो इसने अपनी नफ्स काट ली। ये कहकर वो शिद्दत से रोने लगी। क्यों, तुम्हारी मंगनी पर उसे क्या एतराज था? मैं हैरत से बोली, हिना वो कहती है कि तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। तुम्हारी शादी किसी और से नहीं हो सकती, हम दोनों शादी करेंगे। जुनैरा के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मेरे जहन में एक ही ख्याल आया था कि अंग्रेज माशरा और ये दोस्ती के पर्दे में क्या मामला चल पड़ा था। अरफा की शख्सियत में जो तब्दीलियां पैदा हुई उसके पसे पर्दा ये कहानी थी। मैंने सदमे से सर पकड़ लिया। अरफा के बारे में जानकर मेरा ज़हन उलझ रहा था, जिसको सुलझाने में उसके घर जा पहुंची। उसके घर का माहौल खासा मजहबी था। मैंने बगैर किसी लगी लिपटी के अरफा की अम्मी से एक मौजू पर बात कर डाली। वो इस सारे किस्से से वाकिफ थी। बेटा, मैं जानती हूँ सब अरफा रोज़ अपने अब्बू और भाइयों से मार खाती है, मगर अपनी रविश नहीं बदलती। वो कहती है कि मैं लड़का हूँ और जुनैरा से शादी करूंगा। जुनैरा की शादी कहीं नहीं होने दूंगा, और अगर ऐसा हुआ तो उसकी और अपनी जान ले लूंगा। अरफा की अम्मी रोते हुए मुझे ये किस्सा सुना रही थी। मगर आंटी, दो लड़कियों की शादी कैसे हो सकती है? ये तो कोई नफसियाती मसला लगता है। आप लोग अरफा का इलाज क्यों नहीं करवाते? मैं सिट पिटा कर बोली। हिना बहुत कोशिश की है इलाज करवाने की, मगर ये दवाएं नहीं खाती, फेंक देती है। अरफा की वालदा बेहद निढाल हुई। लेकिन आंटी, अगर ये मसला बिगड़ गया तो बहुत नुकसान हो सकता है। मैंने उन्हें इस मसले की संगीन नोयत की तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश की, मगर वो बेहद गमज़दा नज़रों से मुझे देखने लगी कि मेरी समझ से तो ये मसला बाहर है। अगर तुम कुछ कर सकती हो तो कर लो। खुदकुशी की कोशिश के बाद कॉलेज में अरफा का इमेज बहुत अच्छा खासा ख़राब हो गया था। प्रिंसिपल उसे किसी सूरत में कॉलेज में रखने के लिए तैयार नहीं थी। उसके वालिदैन की मिन्नत समाजत के बाद प्रिंसिपल ने उसे कॉलेज से तो ना निकाला, मगर वार्निंग दे दी कि अगर साल ज़ाया होने का डर ना होता तो मैं एक दिन भी इस नफसियाती केस को कॉलेज में ना रखती। ये तो कॉलेज की दूसरी लड़कियों को भी ख़राब कर रही है। मगर वो कहते हैं ना कि जिसने खुद बर्बाद होने की कसम खा रखी हो उसे कोई दूसरा बर्बाद होने से नहीं बचा सकता। कॉलेज आने के बाद अरफा के वही रंग ढंग थे। बाद में उसके अंदाज में कोई शर्मिंदगी नहीं थी। ढिठाई से इस तरह मुस्कुराती कि मेरी जान जल जाती। मैं उसे समझाती तो कान में उंगली डालकर यूं खजाती कि बंद करो अपना लेक्चर, मैंने ना सुधरने की कसम खाई है, मैं खुद भी बर्बाद होंगी।
اور زنیرہ کو بھی برباد کر کے چھوڑوں گی۔ میں زنیرہ اور عرفا کی دوستی کی نوعیت جان چکی تھی، اس لیے میں انہیں اکٹھا دیکھتی تو میرا دل خراب سا ہو جاتا۔ عرفا بھی اس کو چومتی تھی، اسے گلے لگاتی، اسے دیکھ کر انڈین بیہودہ گانے گاتی۔ زنیرہ یوں شرما رہی ہوتی جیسے سچ مچ کوئی لڑکا اس سے دیوانہ وار اظہار محبت کر رہا ہو۔ میں زنیرہ اور عرفا کی دوستی کی نوعیت جاننے کے باوجود انہیں سمجھاتی رہی، مگر پانی شاید سر سے گزر چکا تھا۔ کبھی کبھی زنیرہ سے کہتی کہ تم کالج چھوڑ دو یا کراچی اپنے ماموں کے پاس چلی جاؤ، مگر وہ میری بات نہ مانتی۔ شاید وہ بھی عرفا کی دیوانگی کی اسیر ہو چکی تھی۔ عرفا کی دیوانگی میں روز بروز اضافہ ہونے لگا۔ کالج کی دیواروں پر جگہ جگہ دل کی شکلیں بناتی، اس میں زنیرہ کا نام لکھتی، اپنی کلائی پر سوئی سے زنیرہ کا نام لکھتی۔ بازو خون سے خون ہو جاتا، مگر وہ آگے سے یوں ہنس دیتی کہ مرد کو درد نہیں ہوتا۔ کالج میں فن فیئر یا کوئی فنکشن ہوتا تو وہ یوں تیار ہو کر آتی جیسے کپل ہو۔ عرفا وائٹ شرٹ اور جینز پہنتی اور زنیرہ بھی ساڑی اور کبھی لہنگے میں آتی۔ عرفا اسے چومتی تو وہ شرما کر سرخ ہو جاتی۔ کالج میں لگے سٹالز پر وہ دونوں یوں شاپنگ کرتی جیسے نو بہتہ جوڑا شادی کے بعد کہیں شاپنگ پر آیا ہو۔ زنیرہ چہکتے ہوئے فرمائش کر رہی ہوتی اور عرفا پینٹ کی جیب سے پرس نکال کر پیمنٹ کر رہی ہوتی۔ زنیرہ اگر کسی بات پر روٹ جاتی تو عرفا خالصتاً فلمی سٹائل میں کان پکڑ کر معافی مانگتی اور زنیرہ شرما کر اس کے سینے سے لگ جاتی۔ ان دونوں کی حرکت دن بدن تشویشناک ہوتی جا رہی تھی۔ میں ان کے لیے دعائیں مانگتی کیونکہ سمجھانے پر وہ دونوں غصے میں آ جاتی تھی۔ بی اے کے فائنل ایگزام سر پر تھے۔ لڑکیاں زیادہ وقت لائبریری میں گزارتی جہاں باقی لڑکیوں پر انگلش کا پیپرز کلیئر کرنے کا بخار چڑھا ہوا تھا، وہاں عرفا اور زنیرہ پر ایسا نفسیاتی محبت کا جنون سوار تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے میں گم ہوئی۔ میں اکثر زنیرہ کو زبردستی لائبریری لے جاتی مگر اس کا دھیان بھٹکا رہتا، اس کی نظر اپنے ہیرو کو ہی تلاش کرتی رہتی۔ ہیرو صاحب بھی بڑے سٹائل سے اپنی ہیروئن کو ڈھونڈتے پہنچ جاتے۔ جناب آپ کا گرلز پورشن میں کیا کام ہے؟ آپ تو کالج والوں سے کہہ کر الگ مردانہ وارڈ بنوائیں۔ میں اس کی مردانہ حرکتیں دیکھ کر جل کر کہتی۔ عرفا بہت سٹائل سے اپنے گال کو یوں رگڑتی جیسے مرد اپنی داڑھی کو کھجاتے ہیں۔ زنیرہ کے سامنے بیٹھ کر بہت رومانٹک انداز میں کبھی شعر پڑھتی اور کبھی غزل۔ یہ جھکی جھکی نگاہیں، انہیں میں سلام کر لوں، یہی اپنی صبح کر لوں، یہی اپنی شام کر لوں۔ بارش میں بھی ان دونوں کے عجیب و غریب فلمی سین دیکھنے کو ملتے کہ میں کوفت زدہ ہو جاتی۔ ایگزام کی تیاری کی وجہ سے فورتھ ایئر کو فری کر دیا گیا۔ میں پڑھائی میں اتنی منگن ہوئی کہ زنیرہ اور عرفا کی نفسیاتی محبت وقتی طور پر میرے ذہن سے محو ہو گئی۔ پیر والے دن باقی کلاس فیلو سے ملاقات ہوئی تو پتہ چلا کہ زنیرہ اور عرفا پیپر نہیں دے رہے ہیں۔ میں نے ان دونوں کے نمبرز پر کال کی مگر وہ بند تھے۔ کافی عرصہ گزر گیا، میرا ان دونوں سے کوئی رابطہ نہ ہو سکا۔ ایک دن ایک انجان نمبر سے کال آئی، وہ زنیرہ تھی۔ تم دونوں کہاں غائب ہو؟ پیپر کیوں نہیں دیے؟ میں نے ایک ساتھ کئی سوال اکٹھے کر ڈالے۔ زنیرہ نے مجھے اپنے گھر کا پتہ بتایا۔ میں اگلے دن ہی اس سے ملنے پہنچ گئی۔ دروازہ زنیرہ نے کھولا مگر وہ بہت بجھی بجھی سی لگ رہی تھی، پہلے کی طرح خوبصورت بھی نہیں رہی تھی، اس کا حسن گہنا سا گیا تھا۔ زنیرہ تم نے مجھے بتایا نہیں کہ تمہاری شادی ہو گئی ہے؟ گھر کے باہر عرفا ہاؤس لکھا دیکھ کر میں نے پوچھا۔ میرے سوال کے جواب میں وہ ٹال مٹول سے کام لیتی رہی۔ اس دوران اندر ایک نوجوان داخل ہوا، جسم فربا تھا، سٹائلش داڑھی، وہ کھانے پینے کی چیزیں ہاتھ میں لیے آیا تھا۔ زنیرہ یہ تمہارے شوہر ہیں؟ میں نے اسے دیکھ کر زنیرہ سے پوچھا۔ اس دوران وہ نوجوان بڑی بے تکلفی کے ساتھ زنیرہ کے ساتھ بیٹھ گیا۔ کیسی ہو ڈیئر ہنا؟ وہ نوجوان مجھ سے مخاطب تھا، میرے بتائے بغیر وہ میرا نام جانتا تھا۔ میری حیرت لازمی تھی، نہ جانے کیوں مجھے اس کی شکل جانی پہچانی سی لگ رہی تھی۔ وہ نوجوان میرے سامنے ہی زنیرہ کے ساتھ بے باکانہ حرکات کرنے لگا جو میرے خیال میں خاصی قابل اعتراف تھیں۔ مجھے یہ سب کچھ بہت عجیب سا لگ رہا تھا۔ میں بمشکل وہاں کچھ دیر بیٹھی اور وہاں سے چلی آئی۔ سارے راستے میں اس نوجوان کی شرمناک حرکات کے بارے میں سوچتی رہی۔ کیا زمانہ آ گیا ہے کہ میاں بیوی یوں مہمانوں کے سامنے ایسی حرکتیں کرنے لگے ہیں؟ اسے میرا نام بھی معلوم تھا، شاید زنیرہ نے بتایا ہو، مگر پہلی ملاقات میں یوں بے تکلفی سے پکارنا میرے لیے حیرت کا باعث تھا۔ اس کے بعد میری اکثر زنیرہ کے ساتھ بات ہوتی، وہ اپنے گھر اور شوہر کے بارے میں آدھا ادھورا جواب دیتی۔ ایک دن اس نے جو بات بتائی اسے سن کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ ہنا تم نے اس دن جس نوجوان کو دیکھا تھا وہ عرفا تھی۔ میرے گھر والے میری زبردستی شادی کرنا چاہ رہے تھے۔ میں اور عرفا اپنے گھروں سے کافی بڑی رقم لے کر یہاں رہنے لگے۔ غیر ضروری ادویات کے استعمال سے عرفا کا جسم پھول گیا، بظاہر وہ مرد ہی دکھائی دیتی ہے۔ دنیا والوں کے سامنے ہم میاں بیوی ہیں۔ یہ سارا قصہ سن کر میرا تو دماغ معوف ہونے لگا۔ لیکن زنیرہ یہ تو گناہ کبیرہ ہے، تم دنیا والوں کو تو دھوکہ دے سکتے ہو مگر اللہ کو کیا جواب دو گے؟ میں نے اسے جھنجھوڑنے کی
नाकाम कोशिश की। हिना, हम दोनों बहुत मजबूर हो गए हैं, अब किसी मर्द से शादी तो नहीं कर सकते, ये हमारी बर्दाश्त से बाहर था, इसलिए हम दोनों एक हो गए, वो कदरे निढाल लहजे में बोली। मैंने उन दोनों को हर तरह से समझाया, मगर वो बदनसीब अल्लाह की मुकर्रर करदा हदूद पार कर चुकी थीं। उनके दिलों पर कोई नसीहत असर नहीं कर रही थी। वो खुदा के नहीं, अब शैतान के बंदे बन चुके थे। काफ़ी दिनों बाद मेरी जुनैरा से बात हुई तो वो बहुत खौफजदा थी। उसने बताया, अरफा के भाई जो मजहबी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, वो हमारी तलाश में हैं। उनके मुताबिक हम दोनों वाजिबुल कत्ल हैं। मैंने आखिरी बार उसे समझाया, मगर उन्होंने तो समझने की बजाय खुदकुशी कर ली और अपना ठिकाना जहन्नुम बना लिया। नौजवान नस्ल की इस भयानक तबाही का जिम्मेदार किसको ठहराऊं, किसको इल्ज़ाम दूं? माशरे को, या फिर बेरा रवि का शिकार करने वाले सोशल मीडिया को, या फिर उन वालिदैन को जो तरबियत ऐसा तरीके से ना कर सके, या फिर खुद नौजवान नस्ल को?